मोदी और इमरान जो है ना, इन दोनों का ताल्लुक बड़ा मोहब्बत का ताल्लुक है। आप ज़हन में रखें कि इमरान और मोदी ये दोनों, इनमें कदर मुश्तरक है, ये दोनों मज़हब फ़रोश हैं। मोदी जो है वहाँ हिंदुत्व का नारा लगाता है और वहाँ पे हिंदुत्व का नारा लगा के जो है मिनॉरिटीज़ को वो तंग कर रहा है, मुसलमानों को भी और लोगों को भी, और वहाँ पे एक ऐसी रियासत बनाना चाहता है जिसमें मज़हब का जो है दौर दौरा हो। इमरान खान यहाँ पे एक जाली मदीना की रियासत का नारा लगा रहा था और यहाँ पे उसकी वजह से इसने कहा कि मैं तो बड़ा पता नहीं क्या हूँ और मैं तो नेक आदमी हूँ, मैं बड़ा अच्छा आदमी हूँ क्योंकि मैं मजहबी आदमी हूँ। हालांकि मज़हब का ताल्लुक तो आपका और खुदा का है और जो कुछ ये हरकतें करता रहा ज़िंदगी में और अभी भी कर रहा है। और उस दौरान जबकि ये आयतें पढ़ के अपनी तकरीरें शुरू करता था, उस वक्त भी जो हरकतें कर रहा होता था, आप तो नज़र आ गई हैं ना सारों को। इसकी ऑडियोज़ हैं, इसकी तस्वीरें हैं, पता नहीं क्या क्या है इसका लोगों के पास और एजेंसियों के पास भी है। तो ये मज़हब फरोशी जो कर रहा था ये अभी तक बल्कि कर रहा है। उधर भी बैठ के वो कभी कोई इसके लिए नमाज़ें पढ़ के दिखा रहा होता है, कोई जो है ये कह रहा होता है जी वहाँ पे बैठ के जेल के अंदर वो मजहबी किताबें पढ़ रहा है। और भाई हमें क्या है, हमें तो ये बताओ कि इसने मलिक रियाज जैसे करप्ट आदमी का 190 मिलियन पाउंड जो है वो क्यों माफ़ करवाया। हमारा मसला ये कि तुमने तोशा खाना से पैसे क्यों लिए। मैं तो कभी ऐसी बेगैरती नहीं कर सकता कि मैं एक पाकिस्तानी ख़जाने में जो पड़ी हुई चीज़ों को औने पौने बेच दूँ सिर्फ इसलिए कि मुझे पैसे चाहिए, करोड़ों रुपया बस मैंने कमाना है। और ख़ास तौर पे मैं तो एक मिडिल क्लास का आदमी हूँ, फिर भी नहीं कर सकता। तो तेरे पास तो अरबों रुपये की जायदादें हैं। और भाई एक तेरा बनी गाला जो है वही तकरीबन कोई अरबों की असामी है, वो जो एक घर है इसका। उसके अलावा इसके पास 8 कनाल का घर लाहौर में है, वो भी अरबों का है। उसके अलावा इसके पास 12 जायदादें और हैं जिसमें बड़े बड़े लैंड्स हैं और घर भी हैं। तो मुझे बताओ कि इस आदमी को क्या ज़रूरत थी तोशा खाना से पैसे लेने की। लेकिन चूँकि लालच है, चूँकि ये इसको जो एक मसला पड़ा हुआ था कि मेरे पास बड़ा घर भी होना चाहिए, बड़ी गाड़ियाँ भी होनी चाहिए, मुझे अयाशी मैंने साथ नहीं छोड़नी, साहब वज़ीर-ए-आज़म भी बनना है, वो चमकती चीज़ भी हासिल करनी है। तो इस आदमी ने जो कुछ किया वो कोई मजहबी आदमी तो नहीं करता। कोई एक्चुअली अगर कोई मजहबी हो, जिस तरह के हमें बताया जाता है कि अंबिया अलैहिस्सलाम जो इस तरह ज़िंदगी गुजारते थे वो तो सादा ज़िंदगी गुजारते थे, वैसे थोड़ी है। तो इसलिए दोनों जो है ना असल में मज़हब फ़रोश हैं। मोदी वहाँ पे मज़हब फ़रोशी करता है, ये यहाँ पे करता है। दोनों मुनाफिक हैं, दोनों मुनाफिक मज़हब फ़रोश हैं। मतलब इनकी आप समझो कि ये मुनाफिक मज़हब फ़रोश कह लें या कह लें कि मजहबी मुनाफिक जो कि पैसा बनाते हैं, शोहरत कमाते हैं मज़हब का नाम लेके। अच्छा, इनकी जो दोस्ती है मोदी की और इमरान की, उसके अंदर मोहब्बत नफ़रत है। वो कहते हैं ना लव हेट रिलेशनशिप, इनका जो रिश्ता है आपस में वो मोहब्बत और नफ़रत का। वो कैसे है भला? इस तरह कि इमरान खान को तो फ़र्क ही नहीं पड़ता ना, मुल्क चाहे भाड़ में, फ़ौज को जो मर्ज़ी कहो, अपना मतलब नहीं निकल रहा तो सब गंदे हो गए, अपना मतलब निकल रहा है तो सब अच्छे हैं। चाहे वो दोस्त हैं, चाहे वो रिश्तेदार हैं, चाहे वो पार्टी के लोग हैं, कोई भी उठा लें इसकी ज़िंदगी की कोई भी शुबा उठा लेना, इसने हर एक के साथ दगा किया है, हर एक के साथ धोखा किया है, कोई रिलेशनशिप इसका चला नहीं। तो वो जो जैसे वजूद्दीन जैसे लोग, इसने जिस तरह उनको बेइज्जत करने की कोशिश की, अकबर बाबर जैसे लोग, इस तरह इतने ज़्यादा लोग हैं कि मैं उनके नाम भी लूँगा ना तो फौज कसूरी स्पेशली मैं उनका नाम लूँगा। वो उन्होंने इतना काम किया इसके लिए। लेकिन ये शान फरामोश नमा कराम आदमी है। इसने तो जनरल बाजवा के साथ वफा नहीं की जिसने इसको वज़ीर-ए-आज़म बनाया। अगर वज़ीर-ए-आज़म ना बनाया होता तो आज इसकी 2 टके की वैल्यू ना होती। तो ये जो आदमी बहरहाल है, इसने मोदी के साथ क्या किया था वो मैं आपको थोड़ा सा पीछे लेके जाना चाहता हूँ कि ये अब आजकल बड़ी बकवास करता है ना इमरान खान कि जी हिंदुत्व जो है वो मोदी उसके ऊपर बैठा हुआ है और मोदी जो है ये बड़ा ही एक गलत कॉन्सेप्ट इसको लेके चल रहा है, ये चाहता है, ये वो चाहता है, इसके बड़े गंदे ज़ाइम हैं वगैरह वगैरह। भाई जो भी है वो सही है गलत है, जिस तरह का भी है। मुझे ज़्यादा पता है मोदी का तुम्हारे से। मैं जानता हूँ कि गुजरात में उसने क्या किया था, वहाँ पे जो कत्ले आम था उसका ये मुजरिम था। लेकिन फिर आप मोदी के साथ क्यों थे भाई? आपने अपने जो इलेक्शन कैंपेन थी उसके अंदर क्यों पहले तो मोदी के ख़िलाफ़ बात की ताकि वोट मिले, और जैसे ही वज़ीर-ए-आज़म बने तो इसने मोदी की तारीफ़ें करनी शुरू कर दी। पहले से उसको फ़ोन किए, पहले उसने उसको कांटेक्ट करने की कोशिश की। भाई हिंदुत्व का बंदा, हिंदुत्व जिसके आप इतने ख़िलाफ़ हैं, आप तो तबकाती बात ही नहीं करते ना, आप तो मजहबी बात करते हैं या ये बात करते हैं कि जी इस मुल्क के अंदर करप्शन बड़ी है, धांधली बड़ी है। हम कहते हैं ना गरीब अमीर का मसला, आपके लिए तो मसला नहीं है, आपके लिए तो ये मसले थे। तो अब अगर मज़हब के पे खड़े होना था तो वो जो हिंदुत्व के ऊपर वो खड़ा हुआ था तो उसको क्यों पैगाम भिजवा रहे थे?
کیوں مودی کو کہہ رہے تھے کہ جی وہ پلیز میرے سے بات کریں, پلیز جو ہے مودی جو ہے وہ میرے ساتھ کوئی نہ کوئی دوستی ضرور کرے, ضرور مودی جو ہے اس کے ساتھ میں کچھ کروں گا اس طرح کا معاملہ تو پھر بہتری ہوگی وغیرہ وغیرہ. یہ کہ کامیاب پرائم منسٹر بننا چاہ رہا تھا اس وقت. پہلے اس نے اس کے خلاف بات کی اپنے الیکشن کیمپین میں, اور بعد میں یہ کہنا شروع کر دیا. اچھا مودی نے کوئی لفٹ نہیں کرائی, مودی نے اس کو کہا کہ میں نے تو اس سے بات ہی نہیں کرنی, تو یہ بیچارہ پریشان ہو گیا. اس کے وجہ سے نیا کام کیا. اسی دوران میں نا مودی کو انہوں نے اس کا الیکشن آ گیا دوبارہ. مودی کا جب الیکشن آیا دوبارہ تو عمران خان نے اس حد تک اپنی آپ سمجھیں بغیرتی کی, اپنی جگہ سے ہٹا کہ اس نے کہا کہ اگر مودی آ گیا نا, مطلب خوشامد کا لیول دیکھیں. عمران خان خوشامد پسند بھی ہے, اس نے اپنے چیلے جو رکھے ہیں نا سارے خوشامد کرتے ہیں ایسے. میرے جیسا بندہ تو کسی خوشامد نہیں کرتا, کسی کے بوٹ پالش نہیں کرتا, نہ کسی ادارے کے, نہ کسی امیر آدمی کے, نہ کسی مشہور آدمی کے. میں کسی کو کچھ نہیں سمجھتا سوائے اس کے کہ اگر وہ انسان اچھا ہو. اس نے کیا کیا, اس نے کہا اگر مودی جیت گیا نا, تاکہ مودی کو پتہ چلے کہ میں نے یہ کہا ہے مودی کے بارے میں, اس نے کہا کہ اگر مودی جیت گیا نا تو یہ بہت اچھا ہوگا انڈیا کے لیے. وہ ہندوتوا کہاں گئی تیری؟ اور بھائی تو ہندوتوا کی بات کر رہا تھا نا, ہندوتوا تجھے بڑی لڑی ہوئی تھی, تجھے ہندوتوا کا بڑا تو نے ایک پہاڑ بنایا ہوا تھا کہ یہ ہندوتوا تو بڑی بری چیز ہے. تو اس کا جو سمجھو کہ سب سے بڑا علمبردار مودی جو ہے, تم یہ کہہ رہے تھے کہ وہ اگر جیت گیا الیکشن تو یہ پاکستان کے لیے بھی اچھا ہوگا اور خطے کے لیے بھی اچھا ہوگا اور یہ بہت اچھی نیوز ہوگی, اس کو جیتنا چاہیے. اور بےغیرت انسان, تمہیں شرم نہیں آتی؟ تم اپنے مطلب نکالنے کے لیے کچھ بھی کر دیتے ہو. یہ یو ٹرن ماسٹر تم جو ہو پاکستان کے ساتھ, تو تم نے جو کیا ہے سو کیا ہے. امریکی سازی کا جھوٹا بیانیہ بنایا ہمارے ساتھ, تم نے ہر قسم کی ڈرامے بازی کی. IMF تک کو کہا کہ ہمیں قرضہ نہ دو. اتنے بڑے تم ملک دشمن ہو. اور تمہاری سوشل میڈیا ٹیموں نے یہ جب جنگ ہونے لگی تھی ابھی انڈیا کے ساتھ, بلکہ ہو گئی تھی, تو اس کے اندر انہوں نے ملک دشمنی کی. اور تمہاری بہن تک نے ملک دشمنی کی, آ کے اس نے ایسے ایسے بیان دیے. تمہارے بڑے بڑے جتنے لیڈر تھے وہ سب آ کے ملک دشمنی کرتے رہے اور تمہیں شرم نہیں آئی. تو تم جو ہو مجھے بتاؤ صرف کہ ہندوتوا کا جو وہ تھا بندہ مودی, تم نے کیوں کہا کہ مودی واپس آ جائے گا تو بڑی اچھی بات ہوگی؟ اس لیے کہ تم خوشامد کرو. اب اگر مودی آ گیا نا, اب مجھے مودی ضرور کچھ نہ کچھ میرے ساتھ بیٹھے گا. مودی پھر نہیں بیٹھا. مودی نے کہا بھاڑ میں جاؤ. تو مودی اور عمران کا نا ایک لو ہیٹ رلیشنشپ ہے, مودی کی طرف سے نہیں عمران کی طرف سے. کبھی محبت کرتا اس سے, کبھی نفرت کرتا اس سے. اسی لیے پھر آخرکار کیا ہوا کہ عمران نے خود کہا, یہ عمران کی پارٹی نے فیصلہ کیا. وہ شہباز گل جیسے گھٹیا لوگ, جبران الیاس جیسے گندے لوگ سوشل میڈیا جو چلاتے ہیں, ان کا لگتا ہے کہ یہ پالیٹکس ہے. پالیٹکس وہ ہے جو ہم کر رہے ہیں, یہ نہیں ہے پالیٹکس. یہ جو سوشل میڈیا پہ گالم گلوچ کرنا, گندی گالیاں نکالنا لوگوں کے خاندانوں کو, اور اس لیے کہ کوئی دور بیٹھے ہوئے ہیں پاس آ کے نکالیں تو ان کی طبیعت بھی صاف ہو نا. اگر وہ کسی کو نکالیں, کسی خاندانی آدمی کو گالی نکالیں, گالم گلوچ والی گندی گالی, تو ان کو پتہ چلے کہ وہ گالی دے کے کہاں جاتے ہیں. لیکن چونکہ سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہوتے ہیں بزدل, ڈرپوک, گھٹیا لوگ PTI کے, سوشل میڈیا کے, تو یہ جو سوشل میڈیا ٹائیگرز, یہ اصل میں عمران نے ان کو جنگ کے اندر بنا دیا مودی ٹائیگرز. اب یہ مودی ٹائیگرز ہیں, یہ نہ عمران ٹائیگرز ہیں نہ یہ PTI ٹائیگرز ہیں. اب جب تک یہ زندہ رہیں گے یا تو یہ معافی مانگیں گے کہ نہیں جی ہم نے عمران خان کو چھوڑ دیا, تو اگر یہ نہیں مانگیں گے تو یہ مودی ٹائیگرز ہی کہلائیں گے اب ساری عمر. کیونکہ انہوں نے جنگ میں انڈیا کا ساتھ دیا, انہوں نے پاکستان کا ساتھ نہیں دیا. میں یہاں گانے بناتا رہا, حالانکہ میں پولیٹکس میں آ گیا ہوں, لیکن میں نے کہا کہ میرا گانا میری اسٹرینتھ ہے, میں گانا بناؤں گا. میں نے ہم مت والے دھرتی کے رکھوالے وہ میں نے کیا تاکہ فوج کو ہماری جو ہے وہ مضبوطی ملے. کیونکہ میں بار بار کہتا ہوں کہ جنگ کے دنوں میں اگر کوئی اپنے ملک کے ساتھ, اپنی قوم کے ساتھ, اپنی فوج کے ساتھ, اپنے سپاہیوں کے ساتھ, اپنی پولیس کے ساتھ, اپنے ایجنسیز کے ساتھ جنگ کے دنوں میں کھڑا نہیں ہوتا تو وہ بہت بڑا بغیرت تو ہوتا ہے, لیکن وہ ملک دشمن بھی ہوتا ہے. تو انہوں نے ملک دشمنی کی ہے. تو عمران خان کے جو ٹائیگرز ہیں نا, اب وہ ہیں مودی ٹائیگرز, اور یہ عمران خان نے ہی ان کو بنوایا ہے. اور یہ جو ٹھپا ہے نا ایک گندا, یہ ان کے ساتھ لگا رہے گا. تو اب یہ بلیک میل کر کے عمران خان کو NRO دلوانے کے چکر میں ہیں کہ جی ہم کچھ نہیں کہیں گے فوج کو, کیونکہ آپ جنگ لڑنے لگے ہیں تو اس لیے ہم کچھ نہیں کہتے, تو اب آپ جو ہیں عمران خان کو چھوڑ دیں. یہ جو مرضی کر لیں, ان کا یہ لقب جو ہے نا یہ ختم نہیں ہوگا. جس طرح قاسم و سلیمان جو ہے نا وہ صہیونی ٹائیگرز ہیں, وہ کیونکہ زائنسٹ فیملی سے وہ صہیونی ٹائیگرز ہیں. اسی طرح عمران خان کے سوشل میڈیا کے جتنے بھی لوگ ہیں یہ مودی ٹائیگرز ہیں.